प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि चाहे कितनी भी औलादें हों, वालिदैन अपने बच्चों को शहजादों की तरह पालते हैं, लेकिन सारे बच्चे मिलकर भी अपने वालिदैन को नहीं पाल पाते, बल्कि बुढ़ापे में उन पर जुल्म करते हैं। आज हम आपको एक बाप और बंदर का वाकया सुनाने वाले हैं। आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, ये आपकी मर्जी है, लेकिन इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। पुराने जमाने की बात है। एक इंसान दो बेटों का बाप था। उसने अपने बेटों के लिए बेशुमार कुर्बानियां दी, और माँ बाप तो कभी जताते भी नहीं हैं कि वो अपने बच्चों के लिए क्या कुछ कर जाते हैं। वो आदमी बेहद गरीब था, लेकिन अपने बच्चों को किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने दी। यहां तक कि माँ की कमी भी महसूस नहीं होने दी, क्योंकि उसकी बीवी बहुत पहले गुजर चुकी थी। बेटे बहुत छोटे थे जब माँ का इंतकाल हो गया। वो इंसान बहुत रहमदिल था। एक दिन मेहनत मजदूरी करने के लिए जा रहा था कि रास्ते में उसे जख्मी हालत में बंदर का छोटा सा बच्चा नजर आया, और वो तकरीबन मरने ही वाला था। उसने जल्दी से उसको उठाया और डॉक्टर के पास लेकर गया। उसकी मरहम पट्टी करवाई और घर लेकर आ गया। अब दो बेटों के साथ साथ बंदर का वो छोटा सा बच्चा भी उनके घर का हिस्सा बन गया। बंदर बड़ा होता गया और यहाँ वो इंसान बूढ़ा होता गया। अपने बच्चों की जिम्मेदारी उठाकर कमर झुक गई थी, लेकिन कभी कोई शिकवा जबान पर नहीं लाया। वो बेटे ऐसे गद्दार, ऐसे बेवफा थे कि उन्हें अपने बाप का कोई एहसास नहीं। बचपन से ही उनको सिर्फ फरमाइश करने की आदत थी, जबकि बंदर का वो जो बच्चा था, उसको अपने मालिक से बहुत लगाव था। बच्चे जवान हो गए। बाप ने पढ़ा लिखा कर इतना काबिल कर दिया था कि वो अपने पैरों पर खड़े हो चुके थे। अब उनकी शादियां भी हो गई थीं। जब शादी हुई तो उनको घर छोटा लगने लगा। बंदर जो अब बड़ा हो चुका था, वो देखता था कि मेरे मालिक के साथ उनके बेटे कैसा सलूक करते हैं, और वो बेजुबान अपने दिल में बहुत गम महसूस करता था। अपने मालिक के हर वक्त साथ रहता था। एक दिन तो बेटों ने ये कहकर बाप को घर से निकाल दिया कि अब बहुत हो गया, महंगाई बहुत बढ़ गई है, खर्चा पूरा नहीं हो रहा है। अगर आप कहते हैं तो हम आपको ओल्ड एज होम, यानी जहां जाहिल लोग अपने बूढ़े माँ बाप को रहने के लिए छोड़ आते हैं, वहां डलवा देते हैं। वहां पर आपके बराबर के बूढ़े लोग होंगे, आपको कोई साथी मिल जाएगा। बाप समझ गया कि बेटे क्या कहना चाहते हैं। उसने कहा, तुम लोग मेरी फिक्र मत करो, खुश रहो, मैं खुद यहां से चला जाता हूं। बच्चों ने बाप को घर से निकाल दिया। ये भी नहीं पूछा कि आप कहां पर जाएंगे, बल्कि खुश हो रहे थे कि चलो बूढ़ा घर से निकल गया। उस आदमी ने मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी, लेकिन बुढ़ापे में कैसे मेहनत करता। दो वक्त की रोटी बड़ी मुश्किल से मिलती थी, जो वो आदमी और बंदर खा लेते थे। एक दिन बुढ़ापे की कमजोरी की वजह से वो आदमी जमीन पर गिर गया। पैरों में चोट आ गई। वो पेड़ के नीचे थक कर बैठ गया, रोने लगा और कहने लगा, या अल्लाह, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना चाहता हूं, भिखारी नहीं बनना चाहता हूं। उम्र भर मैंने मेहनत मजदूरी करके हलाल रोजी कमाई है। रोते हुए वो अपने बंदर को देखने लगा। ऐसा लग रहा था कि वो बंदर उसके दिल की बात समझ रहा है। अब वो आदमी धीरे धीरे अंधा हो गया। उस बंदर ने बेवफाई नहीं की। चाहता तो अपने मालिक को छोड़कर चला जाता, लेकिन अपने मालिक के एहसान याद थे। वो बंदर उसकी लाठी बन गया, उनको सड़क पार कराता। कहीं भी ले जाना होता तो अपने मालिक को वो ले जाता। उस बंदर को उस बूढ़े आदमी ने बहुत सारे करतब सिखाए हुए थे। ऐसा लगता था कि वो बंदर किसी सर्कस का माहिर जानवर हो। उस बंदर ने यही हरकतें करना शुरू कर दी। लोग जो करीब से गुजर रहे होते, वो हंसने लगे तो उन्होंने पैसा देना भी शुरू कर दिए, और यूं उस बंदर से खुश होकर हर कोई गुजरने वाला उसे पैसे देने लगा। जो पैसे उसको मिलते जा रहे थे, वो अपने मालिक को दे रहा था।
اب اس طریقے سے تو ہوتا تھا کہ وہ 2 وقت کی روٹی آسانی سے کھا لیتے تھے، رہنے کا ٹھکانہ بھی مل گیا تھا۔ وہ بندر بہت ذہین تھا، اپنے مالک کے دل کی بات سمجھتا تھا، اور مزے کی بات تو یہ تھی کہ وہ ہر کرتب کو بہت اچھے طریقے سے دکھایا کرتا تھا۔ پورے علاقے میں اس کا نام مشہور ہو گیا کہ کرتب دکھانے والا بندر۔ ایک دن اس بندر پر ایک سرکس کے مالک کی نظر پڑ گئی۔ بہت اچھے طریقے سے وہ کرتب دکھا رہا تھا، لوگ جمع ہو کر اس کو دیکھ رہے تھے، اور شہر میں میلہ لگا ہوا تھا اور بہت بڑا سرکس بھی لگا ہوا تھا۔ سرکس کے مالک نے جب بندر کو اتنے بہترین طریقے سے اپنے ہاتھ ہلاتے ہوئے اور اچھل کود کرتے ہوئے دیکھا تو سوچا کہ میں اس بندر کو اپنے سرکس کے باقی جانوروں میں شامل کر لیتا ہوں۔ وہ سرکس کا مالک بوڑھے آدمی کے پاس آیا اور کہا، یہ بندر آپ کا ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں، یہ میرا پیارا سا بندر ہے، میرے ساتھ رہتا ہے، میرے بڑھاپے کا سہارا ہے۔ سرکس کے مالک نے پوری بات اس کو بتا دی اور کہا کہ کیا آپ اپنے بندر کو میرے سرکس میں کام کرنے دیں گے؟ میں اچھا معاوضہ دوں گا اور آپ دونوں کو رہنے کی جگہ بھی دوں گا، اور آپ جو یوں سڑک پر بھٹک رہے ہیں، کوئی ٹھکانہ آپ کا نہیں ہے، آپ کو جگہ بھی مل جائے گی۔ صرف آپ کے شہر میں ہی نہیں بلکہ بڑے بڑے ملکوں میں ہم جاتے ہیں، ہمارا سرکس بہت بڑا ہے، سوچ لو، آپ کو بہت اچھی آفر دے رہا ہوں۔ اب جو بوڑھا آدمی تھا اس نے کہا کہ اس سے زیادہ بہترین بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ اب وہ دونوں سرکس میں شامل ہو گئے۔ سرکس میں بندر کو نئے نئے کرتب سکھائے گئے۔ ایک مرتبہ شہر میں میلہ لگا ہوا تھا، بہت بڑا میلہ تھا، دور دور سے امیر ترین لوگ آئے ہوئے تھے۔ بندر کے کرتب دیکھ کر لوگ کھڑے ہو کر تالیاں بجانے لگے۔ سرکس کے مالک نے بندر کو کندھوں پر اٹھا لیا اور کہنے لگا، اس نے تو آج ہمارے سرکس کی شان ہی نرالی کر دی۔ ان دیکھنے والے لوگوں میں اس بوڑھے اندھے آدمی کے بیٹے بھی بیٹھے ہوئے تھے جو اپنے بیوی بچوں کے ساتھ میلہ دیکھنے آئے تھے۔ وہ پہچان گئے کہ یہ تو وہی بندر ہے جو ہمارے باپ کے ساتھ رہتا تھا، تو کیا سرکس میں ہمارا باپ بھی ہوگا؟ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگے تو باپ کھڑا ہوا تھا، تالیاں بجا رہا تھا۔ وہ لوگ سمجھ گئے اب یہ بندر یہاں پر کام کرتا ہے۔ کہنے لگے، ارے ہم نے تو موقع ہاتھ سے نکال دیا، اس کو کیسے جانے دیا؟ اپنے باپ کو نکال دیتے لیکن اس بندر کو رکھ لیتے۔ جلدی سے اٹھ کر دونوں بیٹے آئے، باپ کے آگے پیچھے پھرنے لگے۔ ارے ابا جان، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ابا جان تو چپ تھے، ان کو نظر تو ویسے ہی نہیں آ رہا تھا، اور کہنے لگے، لگتا ہے آپ کی آنکھیں بھی چلی گئی ہیں۔ وہ بیٹے سرکس کے مالک کے پاس آئے اور کہا کہ یہ ہمارا بندر ہے، آپ کو نہیں پتا ہے، بہت اچھا ہے، بہت ذہین ہے۔ سرکس کا مالک تو جانتا ہی تھا، اس نے غصے سے کہا، تم جیسے غدار اور نافرمان بیٹے جنہوں نے اپنے بوڑھے باپ کو گھر سے دھکے مار کر نکال دیا، تم غدار ہو۔ یہ بندر ہی ان کا اصل بیٹا ہے، یہ تمہارا نہیں ہے، بلکہ وہ جو کھڑے ہوئے ہیں تمہارے باپ، ان کا ہے۔ اور یہ بھی سن لو، ہم اس بندر کو تمہارے حوالے ہرگز نہیں کریں گے۔ ہم یہاں سے باہر ملک میں جانے والے ہیں، یہ اب ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ تم لوگ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ جو تم نے اپنے باپ کے ساتھ کیا ہے وہی تمہارے بچے اب تمہارے ساتھ کریں گے۔ وہ بیٹے افسوس کرتے رہے، اور اس طرح وہ بوڑھا آدمی اپنے بندر کے ساتھ رہنے لگا۔ امید کرتا ہوں دوستوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔